अस्सलाम वालेकुम सामीन गोजरी मजलिस में प्रोग्राम सवानिया की जद्दोजहद के नाल थारो मेज़बान शबीर अहमद हाज़िर खिदमत है। मना उम्मीद है कि हमारा सारा सामीन ठीक ठाक रहेगा, सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में ज़िंदगी गुजार रहा रहेगा। सामीन इकराम, खुश्क सर्दी और खुश्की की वजह दे पिछला कुछ अरसा दे बारिश न होने की वजह दे हमारा इस खित्ता के बिच आज़ाद कश्मीर, मकबूजा जम्मू कश्मीर और पंजाब का मुख्तलिफ इलाक़ों के बिच आजकल धुंध को बहुत ज़्यादा ज़ोर है, तो इसकी वजह से मुख्तलिफ बीमारी फैल रही हैं। बीमारी इस मौसम के बिच अक्सर व बेशतर तूड़ और गर्द की वजह से खंग, सीनो ख़राब, गलों ख़राब और इस तरह ये हालात पूरा इस एरिया के बिच पाई जा रही है। तो इसके वास्ते कुछ एहतियाती तदबीर भी हैं, क्योंकि जब सर्दी शुरू में आए तो इस मौसम में खुश्की अगर हो जाए तो पानी खास कर उबाल के पीना चाहिए और गर्द और यानी कि धूड़ मिट्टी बचने की कोशिश करनी यह चाहिए कि इसमें साह लेने में इंसान ना खास कर उम्र रसीदा लोग जिड़ा है उन्होंने वास्ते बहुत ज़रूरी है कि वे ठंडा पानी ना भी इस्तेमाल ना करें और छोटा बच्चा जिड़ा है छोटा बच्चा तो उन्होंने भी इस चीज़ को एहतियात करना, उनका वालदेन ना तो बाकी भी नौजवान और अधेड़ उम्र का लोग जिड़ा है उनने भी सेहत एक अल्लाह तबारक व तआला की अजीम नियामत है। यकीन करोगे थोड़ी जी लापरवाही और बेहतियाती की वजह से फिर बड़ा मसाइल बने, तो लिहाजा इंसान ने कोशिश या करनी चाहिए कि इन अल्लाह तबारक व तआला की दी हुई नियामतों की कदर करनी चाहिए। तो सामीन इकराम, तम देख लिया है कि बाज़ इलाक़ों के बिच ज़ालिमा को जुल्म और जबर जारी है। सामीन इकराम, उनका हवाला दे उन मजलूम और महकूम लोगों का हवाला दे खबर सुन गए दिल रत के अथरू रो रही है। लेकिन अफसोस इस गल को है कि साहिब इक़्तिदार और साहिब इख्तियार लोग जिड़ाएँ वे खुदा बेहतर जाने के सोच रही है। तो हाल ही में OIC को इजलास पे हुए फ़लस्तीन का हवाला दे गल हुई और इसके नाल नाल सामीन इकराम मकबूजा जम्मू कश्मीर का हवाला दे भी आलमी बरादरी की लापरवाही जिड़ी है और भारत ना हौसला दे रही है। लेकिन एक चीज़ बड़ी बंद है, बड़ी वाज़िया है कि ना मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर भारत कामयाब हो रही है और न फ़लस्तीन के अंदर इसराइल कामयाब हो रही है। वे अपनी तमाम तर ताकत जिड़ी है, अपनो नशो जुड़ा है, वे इस्तेमाल कर चुके हैं। तो हुण इंशाअल्लाह उनको जो गुरूर और तकब्बर जुड़ा है जो इसी सूरत में टूटेगा कि उनना बिखरना है, उनना ख़त्म होना, क्योंकि जालिम और जाबर जब जुल्म की हद दे निकल जाए तो उनको फिर शिराजो बिखर जाए और अल्लाह तबारक व तआला उन्ना मिटा दे। सामीन इकराम, हाल ही में गज़ा पट्टी में सहूनी फ़ौज का तरफ से फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी के ऊपर अक़वाम मुत्तहिदा को एक इंकशाफ सामने आयो है। न्यूयॉर्क ते अरब मीडिया का कहने के मुताबिक नवंबर 2023 दे अप्रैल 2024 तक गज़ा का शोदा में 70% बच्चा और ख़वातीन शहीद हुए हैं। और तुम देखो कि कितना जुल्म है, छोटा छोटा मासूम बच्चा ना और निहत्ती ख़वातीन ना शहीद किए जा रही है। रिपोर्ट के मुताबिक गज़ा जंग दा पहला 6 महीना के बिच इसराइली फौज का हमला के बिच 34,500 फ़लस्तीनी शहीद हुए हैं। पहला 6 महीना में शहीद फ़लस्तीनिया में 8,000 से ज़्यादा और 119 से ज़्यादा बच्चा और ख़वातीन था। रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली हुकूमत का गैर कानूनी इक़दामात ने गज़ा का शहरियों की ज़िंदगी खतरा के बिच काल देती है और इमदादी सामान रोकनो, शहर का बुनियादी ढांचा ना तबाह करनो और शहरियां ना आवाजाही नकल मकानी के ऊपर मजबूर करनो गैर कानूनी इक़दामात हैं और आलमी कवानीन की सरासर खिलाफ वर्जी। लेकिन उसके बावजूद आलमी बरादरी सिर्फ गल्लां की हद तक है, बयानबाजी हो रही है, अमली तौर के ऊपर कोई इक़दाम नहीं किया जा रही है। रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली इक़दामात की वजह से गज़ा का शहरी फाका कशी और ख़तरनाक बीमारियां दो चार है। उन तम देख रिया है कि कितना जुल्म हो रही है। तो सामीन इकराम, जो जुल्म आलमी बरादरी की सरदमोरी और खामोशी की वजह से हो रही है। तो इंशाअल्लाह मजलूम और महकूम जड़ा अपनो खून बहा रही है, उनको खून किसी भी सूरत में ज़ाया नहीं हो सकेगा, अल्लाह तबारक व तआला देख रही हो। सामीन इकराम, एक गोजरी में हमद सुन लिया और उसके बाद में बाकी गल करा। है दाल दूर बसों थारा शहर कोलू ना खबर थारी ना कोई पैगाम आयो है दाल दूर बसों थारा
شہر کولوں نہ خبر تھاری نہ کوئی پیغام آیو او قاصد کی اور وان ہے دیس تھارے قاصد کی اور وان ہے دیس تھارے آجاں تک نی تھارو کلام آیو شاید ہاتھ خوشیاں گئے نال لے گئے سونا سجنا گول سلام آیو تکران زیر دلشاد تھارا تکران زیر دلشاد تھارا کڑی پالنی چین آرام آیو ہے کاف کا مرض بیر پہ آرے آوے میرا دیس کا دے پھیرو پا جائیو ہے کاف کا مرض بیر پہ آرے آوے میرا دیس کا دے پھیرو پا جائیو تاکہ آنکھ میری تھارا رائیاں ماں تاکہ آنکھ میری تھارا رائیاں ماں کدے آگے آلس نہ جائیو اٹھو پیر راہوں تھارے اڈی کے اندر اجڑیا باغ ماں نظر ماں جائیو اڑاوے کاغ نظیر دیس تھارے اڑاوے کاغ نظیر دیس تھارے ہاتھ پاڑ گئے واپس چلا جی ہاں سامعین اکرام گل کر رہی تھو غزہ کے اندر تباہی اور بربادی تو اس کے علاوہ سامعین اکرام تم نے پتہ ہے کہ مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر بے حق کی آواز بلند کرنے والا حق پرستاں کی زندگی جڑی ہے وہ بھارت نے اجیرن بنا دیتی ہے تم دیکھ رہی ہے کہ کس طرح مقبوضہ جموں کشمیر نہ ایک جیل خانہ کے بچ بٹا دیتا ہے اس چھوٹا جا خطہ کے بچ بھارت کی 11 لاکھ فوج موجود ہے اور حریت کانفرنس کا اکثر رہنما یا تو گھراں کے اندر نظر بند ہیں اور اکثر جیلاں کے اندر اور مختلف عقوبت خانہ کے اندر بند ہیں جنہاں ماں یاسین ملک جس کی صحت تہاڑ جیل کے بچ بہت زیادہ بگڑ چکی ہے اور نئی دہلی کی بدنام زمانہ تہاڑ جیل میں غیر قانونی طور کے اوپر نظر بند کشمیری آزادی پسند رہنما محمد یاسین ملک کی کاراڑی مشال ملک نے اپنا کاراڑا کی مسلسل بھوک ہڑتال کی وجہ سے انہاں کی صحت کی بگڑتی ہوئی حالت کے اوپر سخت تشویش کو اظہار کیا ہے اور عالمی رہنماؤں اور انسانی حقوق کی تنظیموں نے اپیل کی ہے کہ وہ محمد یاسین ملک کی جان بچاؤن میں اپنا کردار ادا کریں محمد یاسین ملک نے جیل انتظامیہ کا طرف سے طبی سہولیات کی عدم فراہمی یعنی کہ نہ ملن کی وجہ دے یا اس کے خلاف 1 نومبر دے تہاڑ جیل کے بچ بھوک ہڑتال کر رکھی ہوئی ہے مشال ملک اور نے ایک بیان کے بچ کیا ہے کہ بھارت محمد یاسین ملک نہ اوچھا اتکڑنا کے ذریعے چپ کراؤن کی کوشش کر رہی ہے انہوں نے کیا کہ لگاتار بھوک ہڑتال انہاں کے واسطے جان لیوا ثابت ہو سکے ادویات کی عدم فراہمی کی وجہ سے یاسین ملک کی صحت انتہائی خراب ہو گئی ہے مشال ملک نے RSS کی سرپرستی میں قائم BJP حکومت نہ خبردار کیو کہ اگر یاسین ملک کے نال کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آئیو تو اس کی براہ راست بھارتی حکومت ذمہ دار رہے گی انہوں نے بین الاقوامی برادری اور انسانی حقوق کی تنظیموں کے اوپر زور دیتا ہے کہ وہ دورا معیار نہ چھوڑیں ترک کریں اور جیل میں بند ان کا خامد کے نال ہون والا ناروا بھارتی سلوک کو نوٹس لیں اور انہاں کی رہائی میں اپنا کردار ادا کریں تو سامعین اکرام تم دیکھ رہی ہیں کہ کس طرح بھارت ان آزادی پسند رہنماواں کی جہاں کے نال کھیڑ رہی ہے جیلاں کے اندر انہوں نے مسلسل بند رکھے ہوئے اور مختلف عارضاں کے بچ مبتلا ہے انہوں نے دوائی نہیں
مل رہی، جس کی وجہ سے یاسین ملک نے حال ہی میں ہڑتال شروع کی تھی، بھوک ہڑتال، تو ان کی صحت کے اوپر بڑا منفی اثرات پہ آئے۔ تو سامعین اکرام، جس طرح بھارت اور اسرائیل دوئے مسلمانوں کا نقوش نہ مٹاؤن کے اوپر تلیا ہوا ہے، تو وہ خود مٹ جائیں گا۔ مسلمانوں کا نقوش اور آثار نہ کسی بھی صورت میں ختم نہیں کر سکتا، مٹا نہیں سکتا۔ جیلوں میں بند رکھن کے نہ لوگوں کا دلوں بچ جذبہ آزادی نے کسی بھی صورت میں ختم نہیں کیا جا سکتا۔ تاریخ اس چیز کی گواہ ہے کہ ظالم مٹ جائیں اور مظلوم اور محکوم اپنا حق ضرور حاصل کر گئے رہیں۔ سامعین اکرام، ہمارا پروگرام کو وقت اختتام پذیر ہو گیا۔ اپنا میزبان شبیر احمد، اگلا پروگرام تک دیو اجازت، رب رکھو۔